Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Class 11 English Unit 7. What You Do Is What You Are by Nikki McWhirter. Paragraph 5. अहम अल्फाज हैं यूज, फ़ायदा, अफादियत, बेनिफिट, यूटिलिटी, पर्पस. आर्गुइंग, बहस करना, डिबेटिंग, डिस्प्यूटिंग, रीजनिंग. करेक्ट, दुरुस्त, सही, ठीक. एक्यूरेट, राइट, ट्रू. प्रॉपर, मुनासिब, मौजूं. appropriate, suitable, acceptable. Paragraph 5. It is no use arguing whether any of this is correct or proper. इस बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है. ये बहस करने का कोई का लफ्ज़ आप खुद ऐड कर लेंगे, नो के अंदर होता है वैसे. ये बहस करने का कोई फ़ायदा नहीं है कि इसमें से कुछ ठीक है या मुनासिब. अहम अल्फाज हैं रैशनली, अक्ली तौर पर, लॉजिकली, सेंसिबली, रीजनेबली. सिली, अहमकाना, बेवकूफ़ाना, फुलिश, एब्सर्ड, रिडिकुलस. रैशनली इट इज़ सिली. अक्ली तौर पर ये अहमकाना है. यानी ये सारी बात के किसी को उसके काम की वजह से, उसके तनख्वाह की वजह से उसको कोई रुतबा दिया जाए, ये बात बेवकूफ़ों वाली है अगर अक्ली तौर पे सोचा जाए. अहम अल्फाज हैं सिस्टम, निज़ाम, स्ट्रक्चर, फ्रेमवर्क, सेटअप. कीप, रखना, बरकरार रखना, रिटेन, प्रिजर्व, मेंटेन. माइंड, जहन, अवेयरनेस, मेमोरी, अटेंशन. टीच, सिखाना, एजुकेट, इंस्ट्रक्ट, ट्रेन. चिल्ड्रन, बच्चे. ऑफस्प्रिंग, यूथ, जूनियर्स. वर्क्स, काम करना. फंक्शंस, ऑपरेट्स, रन्स. That's our system, however, and we should not only keep it in mind, we should teach our children how it works. जी, ये जो AI में एक रिपीटेड गलती है कि नॉट ओनली इस्तेमाल के बाद वो बट आल्सो नहीं लिखता, या अगर बट लिख दे तो ऑल्सो नहीं लिखेगा. तो आप ग्रामर के किसी भी एक्सपर्ट से आप इस सेंटेंस को इस तरह से, जैसे इन्होंने बुक पे लिखा हुआ है, इस तरह से किसी भी कम्पिटिटिव एग्जाम में लिख दें तो उसको क्रॉस कर दिया जाएगा, गलत कर दिया जाएगा. ये ग्रामर का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि नॉट ओनली के बाद बट ऑल्सो आना चाहिए. तो ये दोनों लफ्ज़ मैंने खुद ऐड किए, तर्जमे में भी खुद ही ऐड किए हैं. तर्जमा इनके बगैर भी हो जाएगा लेकिन ग्रामर बहरहाल गलत रहेगी. तो बच्चों को ये बता रहे हैं कि जी ये बात बेवकूफ़ों वाली है, लेकिन आगे ताहम, ताहम ये हमारा निज़ाम है और हमें ना सिर्फ इसे ज़हन में रखना चाहिए बल्कि हमें अपने बच्चों को भी सिखाना चाहिए कि ये कैसे काम करता है. अब मैं बट ऑल्सो के बगैर इसका तर्जुमा करता हूँ. जैसे बुक में है, ये हमारा निज़ाम है, ताहम को शुरू में ले जाएंगे क्योंकि ये एडवर्ब है और इंग्लिश का एडवर्ब जो है वो सेंटेंस में कहीं पे भी लिख सकते हैं. और AI ने बिल्कुल वेवर्ड तरीके से इसको बहुत सारी जगहों पे ऐसी अनअकस्टम्ड जगहों पे लिख दिया है कि जहाँ पे मैंने इससे पहले लिखा हुआ नहीं देखा था. एनी हाउ, इसको शुरू में उर्दू में ये बिल्कुल जुमले के शुरू में लिखा जाता है. तो हाउएवर, ताहम, दैट्स आवर सिस्टम, ताहम ये हमारा निज़ाम है और हमें ना सिर्फ इसे ज़हन में रखना चाहिए
ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے کہ یہ کیسے کام کرتا ہے۔ اہم الفاظ ہیں پرفیکٹلی بالکل، مکمل طور پر، انٹائرلی، ایبسلیوٹلی، thoroughly، سویل شاندار، زبردست، اچھا، ٹھیک، گریٹ، فائن، ایڈمیریبل، وانٹ خواہش کرنا، چاہنا، ڈیزائر وش، انٹینڈ، گرو اپ بڑا ہونا، بالغ ہونا، میچور ایج، ڈیولپ، کاؤبوائے کاؤبوائے مویشیوں کا رکھوالا، رینچر رینگلر، ہرڈر۔ It is perfectly swell to want to grow up to be a cowboy or a nurse۔ سویل جو ہے یہ نارتھ امریکن انگلش میں ایک انفارمل لفظ ہے، بہت کم استعمال کیا جاتا ہے۔ لکھی ہوئی انگلش کا یہ عام طور پہ لفظ استعمال نہیں کیا جاتا، لیکن لکھا ہوا ہے تو اسے اسی طرح سے رکھا جائے گا۔ یہ It is perfectly swell to want to grow up to be a cowboy or a nurse۔ یہ مکمل طور پر ٹھیک ہے، یہ مکمل طور پر شاندار ہے کہ بڑا ہو کر ایک کاؤبوائے یا ایک نرس بننے کی خواہش رکھی جائے۔ اہم الفاظ ہیں اپارٹ الگ، ہٹ کر، aside away separately، earnings آمدنی کمائی، income wages revenue، potential صلاحیت امکان، possibility capacity prospect، cattle مویشی، livestock herd animals، breeder پالنے والا، افزائش کرنے والا، raiser grower producer، respected معزز قابل عزت، honored esteemed admired، hired ملازم اجرت پر رکھا گیا ملازم، employed contracted engaged، hand مزدور کام کرنے والا، laborer worker helper۔ Kids should know, however, that quite apart from earnings potential, the cattle breeder is much more respected than the hired hand۔ تاہم ایڈورب ہے، شروع میں لائیں گے، تاہم بچوں کو جاننا چاہیے کہ کمائی کے امکانات سے بالکل ہٹ کر مویشی پالنے والا اجرت والے ملازم سے کہیں زیادہ معزز ہے۔ تاہم بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ کمائی کے امکانات سے بالکل ہٹ کر مویشی پالنے والا اجرتی ملازم سے کہیں زیادہ معزز ہے۔ اہم الفاظ ہیں ڈاکٹر فزیشین میڈک سرجن، گیٹس حاصل کرتا ہے ملتا ہے، ریسیوز obtains earns، مور زیادہ، گریٹر ایڈیشنل ایکسٹرا، دین کے مقابلے میں، compared to over versus۔ The doctor gets a lot more respect and privilege than the nurse۔ ڈاکٹر کو نرس کے مقابلے میں یا نرس سے کہیں زیادہ الاٹ مور، مچ مور یا الاٹ مور کہیں زیادہ عزت اور مراعات ملتی ہیں۔ ڈاکٹر کو نرس سے کہیں زیادہ عزت اور مراعات ملتی ہیں، یا ڈاکٹر نرس سے کہیں زیادہ عزت اور مراعات حاصل کرتا ہے، پاتا ہے، کچھ بھی لکھ لیں۔ دوبارہ کرتا ہوں، دی ڈاکٹر کو ایک ڈاکٹر بھی لکھ سکتے ہیں آپ۔ ڈاکٹر کو نرس سے کہیں زیادہ عزت اور مراعات ملتی ہیں۔